अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आईसीसी टी20 वर्ल्ड कप 2026 जो इंडिया और श्रीलंका के अंदर होना है, दोनों ने ज्वाइंटली को होस्ट करना है इस वर्ल्ड कप को। अब आईसीसी के बोर्ड मेंबरान की मीटिंग हुई है और उस मीटिंग के अंदर एक अहम फैसला किया गया है क्रिकेट 2026 का जो वर्ल्ड कप है उसकी मेज़बानी को लेकर, जिसके बाद इंडियन मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा बौछार आया हुआ है इस फैसले को लेकर। और इंडिया भी अब सोच रहा होगा कि काश हमने ये जो गलती की है, बहुत बड़ा जो ब्लंडर मारा है, अगर ये हम गलती ना करते तो शायद हमें आज ये दिन ना देखना पड़ता। मैं मुकम्मल डिटेल आपके सामने रखता हूँ। आपको याद होगा कि जो चैंपियन ट्रॉफी से पहले जब सारे ये मामला चल रहे थे मेज़बानी को लेकर के चैंपियन ट्रॉफी पाकिस्तान में होगी या दुबई में होगी या हाइब्रिड मॉडल पर होगी, तो पाकिस्तान के जो क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन है मोहसिन नकवी, उन्होंने बहुत कोशिश की पूरी चैंपियन ट्रॉफी पाकिस्तान में हो और इंडिया की टीम भी पाकिस्तान ट्रैवल करे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं हुआ। और बाकी टीमें जो थी, इंग्लैंड ले लें, ऑस्ट्रेलिया ले लें, न्यूजीलैंड, साउथ अफ्रीका, ये तमाम टीमें, इनके बोर्ड मेंबरान बैठकर तमाशा देख रहे थे पाकिस्तान का। तो वो कहते हैं ना कि जब किसी और को चोट लगती है तो उस चोट का दर्द नहीं होता, जब वो चोट खुद अपने आप को लगती है तो फिर उस चोट का दर्द होता है। अब यही हो रहा है इन तमाम टीमों के साथ। इंडिया सारी टीमों को दुबई में बुलाकर अच्छी तरह पेल रहा है और इंडिया चैंपियन ट्रॉफी के फाइनल में पहुंच गया है। पहले इंडिया ने बांग्लादेश को पेला, फिर पाकिस्तान को पेला और उसके बाद न्यूजीलैंड को पहला, जो न्यूजीलैंड जो हॉट फेवरेट टीम थी इस चैंपियन ट्रॉफी की, अगर बात करें दो तीन टीमों में टॉप की जो टीम है। उसके बाद ऑस्ट्रेलिया को भी सेमीफाइनल में पेल दिया और अब इंडिया फाइनल में पहुंच चुका है। और अब ये तमाम क्रिकेट बोर्ड अब आवाज उठा रहे हैं कि जी इंडिया को होम एडवांटेज दिया गया। इंडिया के तमाम मैचेस एक ही वेन्यू पर रखे गए। इंडिया को कंडीशन का आइडिया था, ना उनको ट्रैवलिंग करना पड़ी ज़्यादा। हमें पाकिस्तान से कभी दुबई जाना पड़ा, कभी दुबई से पाकिस्तान वापस आना पड़ा। इंडिया के साथ ये मामला नहीं हुआ, इंडिया को एडवांटेज दिया गया इस चैंपियन ट्रॉफी में। तमाम क्रिकेट बोर्ड ने अब बोलना शुरू कर दिया है। आप इंग्लैंड के जो साबिक कप्तान हैं और कमेंटेटर हैं, माइकल एथरटन, नासिर हुसैन, सबसे पहले उन्होंने आवाज़ उठाई, उसके बाद ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट बोर्ड ने भी आवाज़ें उठाना शुरू कर दी हैं। न्यूजीलैंड के क्रिकेट बोर्ड ने भी आवाज़ें उठाई, उनके मीडिया ने भी आवाज़ें उठाई। जो हारता जा रहा है उसको एहसास होता जा रहा है कि शायद हमने ये गलत किया, उस टाइम हमें पाकिस्तान के साथ खड़ा होना चाहिए था, हमें स्टैंड लेना चाहिए था इस मामले पर। अब तमाम उन टीमों को एहसास हो रहा है। मोहसिन नकवी तमाम लोगों से जाकर मिलता रहा इस मामले पर, लेकिन किसी ने मोहसिन नकवी का साथ नहीं दिया उस टाइम पर। अब ये तमाम टीमें पछता रही हैं, जो हारती जा रही है और चैंपियन ट्रॉफी से बाहर होती जा रही है। मेरी ज़ाती ख्वाहिश ये है कि इंडिया इस चैंपियन ट्रॉफी को विन करे और तमाम उन गोरी टीमों के मुंह पर तमाचा मारे इंडिया चैंपियन ट्रॉफी जीतकर, जिन्होंने उस टाइम पर हाइब्रिड मॉडल को कबूल किया और पाकिस्तान का साथ नहीं दिया। अब आईसीसी के जो बोर्ड मेंबरान हैं, उनकी जो मीटिंग हुई है, उस मीटिंग के अंदर भी इसी मामले को उठाया गया है। उस गवर्निंग बोर्ड के इजलास में इंग्लैंड के नुमाइंदे भी मौजूद हैं, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, पाकिस्तान, तमाम क्रिकेट बोर्ड के नुमाइंदे मौजूद हैं और जय शाह आईसीसी के चेयरमैन हैं, ये चीज़ आपको पता है। तो अब उन तमाम बोर्ड मेंबरान ने ये मुद्दा उठाया है कि जी ये तो इंडिया को फेवर किया गया है और बाकी तमाम टीमों को ट्रैवलिंग करवाई गई है। कभी वो पाकिस्तान से यूएई जा रही हैं, कभी यूएई से पाकिस्तान जा रही हैं। दो टीमें जो न्यूजीलैंड और साउथ अफ्रीका, जिन्होंने अपना मैच भी नहीं खेलना था, जिनको ये नहीं पता था कि हमने अपना सेमीफाइनल दुबई के अंदर खेलना है या लाहौर के अंदर खेलना है, वो दोनों टीमें भी अपने बैग शैग पैक करके मुंह उठा के दुबई पहुंची हुई थी। और उनमें से जब एक टीम को कन्फर्म हो गया कि हमने अपना सेमीफाइनल दुबई में खेलना है, ऑस्ट्रेलिया दुबई में ही रुक गई। और उसके बाद जो दूसरी टीम थी साउथ अफ्रीका, वो पाकिस्तान वापस आई क्योंकि उन्होंने न्यूजीलैंड के खिलाफ सेमीफाइनल खेलना था। तो एक खिचड़ी सी इस तरह पकी रही और अब आईसीसी के जो बोर्ड मेंबरान हैं, उनकी जानिब से ये राय सामने आई है कि जो 2026 का वर्ल्ड कप है, उसकी मेज़बानी एक ही कंट्री को दी जाए।
ہے، بجائے اس کے کہ پاکستان اپنا جو میچز ہیں وہ سری لنکا کے اندر کولمبو کے اندر سارے میچ کھیلے، ایک ہی گراؤنڈ میں پاکستان کو ٹریول نہ کرنا پڑے، اور انڈیا جو کو ہوسٹ ہے اس کے باوجود، جس طرح پاکستان کو ہوسٹ ہونے کے باوجود چیمپئن ٹرافی کا میچ انڈیا سے دبئی میں جا کر کھیلا، سیم اسی طرح انڈیا جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ سری لنکا کے اندر کھیلنے جائے۔ تو اب تمام جو بورڈ ممبران ہیں ان کی جانب سے یہ مشورہ دیا جا رہا ہے، یہ رائے دی جا رہی ہے کہ ایک ہی وینیو رکھا جائے۔ یہ ہائبرڈ ماڈل جو ہے یہ کامیاب فارمولا نہیں ہے جو چیمپئن ٹرافی میں لگا ہے، اور انڈیا کو اس میں فیور دیا گیا ہے۔ اب میں پرسنلی یہ چاہتا ہوں کہ یہ ICC چیمپئن ٹرافی انڈیا جیتے، اور اگلا ورلڈ کپ 2026 کا، کیونکہ پاکستان نے سارے میچز ایک ہی وینیو پر کھیلنے ہیں، چاہے فائنل ہو یا سیمی فائنل ہو یا گروپ سٹیج ہو، تو سری لنکا کے اندر ہی پاکستان نے سارے میچز کھیلنے ہیں، تو پاکستان کو اس میں بھی ایڈوانٹیج ہوگا جس طرح آج انڈیا کو ایڈوانٹیج ہو رہا ہے، اور ان گوری ٹیموں کو اس وقت بھی تکلیف ہونی چاہیے جو انہوں نے پاکستان کے ساتھ اس دفعہ کیا ہے، اور یہ چیمپئن ٹرافی انڈیا جیتتا ہے، اور وہ اگر ورلڈ کپ 2026 پاکستان جیتتا ہے تو یہ تمام گوری ٹیموں کے منہ پر ایک تماچا ہوگا۔ پھر ان ٹیموں کو احساس ہوگا کہ نہیں، ہمیں حق اور سچ کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے تھا اس ٹائم پر۔ تو اب جو ہے وہ یہ خبریں آ رہی ہیں کہ جی جو ورلڈ کپ 2026 کی میزبانی ہے وہ انڈیا سے واپس لے کر سری لنکا کے اندر پورے کا پورا ورلڈ کپ شفٹ کر دیا جائے، تاکہ تمام ٹیموں کو ایک جیسی کنڈیشن ملے اور ایک جیسا جو ہے ماحول ملے، اور تمام ٹیموں کے لیے ایک جیسی کنڈیشن ہو۔ اب ان کو جو ہے وہ یہ باتیں یاد آئی ہیں جب جو ہے وہ غلطی کا جب احساس ہوا ہے، اب ان کو اینڈ پر جا کر جب انڈیا نے تقریباً اپنا فائنل میں انڈیا کی ٹیم پہنچ چکی ہے، کاش یہ احساس پہلے ہوتا، لیکن اب جو ہے اب یہ فیصلہ کیا جا رہا ہے کہ جی انڈیا سے پورے کا پورا ورلڈ کپ شفٹ کر کے سری لنکا منتقل کر دیا جائے۔ یہ ابھی تک آفیشیل اناؤنسمنٹ اس حوالے سے کوئی نہیں آئی، لیکن اس حوالے سے جو ICC بورڈ ممبران کے جو اجلاس ہوا ہے اس کے اندر یہ معاملے کو بڑی سنجیدگی سے اٹھایا گیا ہے، جس کے بعد انڈین میڈیا پر یہ خبریں چل رہی ہیں کہ کاش انڈیا اگر پاکستان چلا جاتا چیمپئن ٹرافی کھیلنے، اور دنیا جو آج انڈیا کے اوپر تھو تھو کر رہی ہے کہ جی انہوں نے ایک ہی وینیو پر کھیل کر اپنے جو میچز ہیں تمام میچز وہ جیتے ہیں، تو شاید یہ ہمیں دن نہ دیکھنا پڑتا۔ تو اب دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ ابھی تک کوئی آفیشیل اناؤنسمنٹ اس حوالے سے نہیں آئی، لیکن بہت زیادہ چانسز ہیں کہ ورلڈ کپ 2026 پورے کا پورا سری لنکا میں شفٹ ہو سکتا ہے۔ باقی دوستو، اس پر آپ لوگوں کی کیا رائے ہے؟ کومنٹ باکس میں آپ نے اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے کہ کس ملک کے اندر یہ ورلڈ کپ ہونا چاہیے، آیا کہ جوائنٹ کو ہوسٹ کرنا چاہیے انڈیا اور سری لنکا کو، یا پاکستان کو بھی اس کا ایڈوانٹیج ملنا چاہیے جس طرح آج انڈیا ایڈوانٹیج اٹھا رہا ہے اور پاکستان اپنے تمام میچز سری لنکا میں کھیلے؟ آپ نے اپنی رائے کا اظہار کومنٹ باکس میں ضرور کرنا ہے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو شیئر کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔